बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी इस्लामिक वज़ाइफ के प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी दुआ बताऊंगी जो सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की सिखाई गई दुआ है। इस दुआ को करते साथ ही आसमान से अल्लाह के फरिश्ते फौरी बंदे की तरफ उतरते हैं और फिर उस बंदे की जो भी परेशानी होती है, जो भी मुसीबत होती है, उस मुसीबत और परेशानी में उसकी मदद करते हैं। वजीफ़ा शुरू करने से पहले मेरे दोस्तों, आपको ये बताना बहुत ज़रूरी समझते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल जी इस्लामिक वज़ाइफ सब्सक्राइब नहीं किया तो वो सबसे पहले आप हमारा चैनल जी इस्लामिक वज़ाइफ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी क्लिक कर लें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन साथ साथ मौसूल होता रहे। तो मेरे दोस्तों, वो काम जो कि हम पूरा देखना चाहते हैं लेकिन उसे पूरा होते हुए देख नहीं पाते, अल्लाह ताला अपने बंदों को कभी अकेला नहीं छोड़ते और अल्लाह ताला ने रहनुमाई की शक्ल में हमारे लिए ऐसी बेहतरीन किताब अता की है जो हमें हज़ारों किस्म के मसाइल हों, बेटे की तरफ से मसाइल हों, घर की कोई परेशानी हो, बाहर की कोई परेशानी हो, ऑफिस की कोई परेशानी हो, नौकरी ना लग रही हो, हत्ता कि हज़ारों लाखों मुश्किलात इंसान पर ऐसी आती हैं कि जब वो सारी दुनिया से मायूस हो जाता है, क्योंकि एक अल्लाह पाक ही है जो इंसान की हर वक्त मदद के लिए तैयार होते हैं। इसलिए जब इंसान अपने अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होता है, अपने रब को याद करता है, अल्लाह पाक उसकी हज़ारों हाजतों को पूरा फरमा देते हैं। इसलिए जब इंसान अपने रब की तरफ मुतवज्जो होता है, अपने रब को याद करता है, अल्लाह पाक उसकी हज़ारों हाजतों को पूरा फरमा देते हैं। अल्लाह पाक ने अपने नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को वो कलमात अता किए थे जो वो दिन में 7 मरतबा पढ़ते थे। हर दिन 7 मरतबा पढ़ते थे और जो भी अल्लाह पाक से मांगते थे तो अल्लाह पाक उनको अता फरमाते थे। ये ऐसा वजीफ़ा है जो आपके सारे मुतालबों को अल्लाह ताला से कबूल करवा देगा इंशाअल्लाह। हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा फरमाया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे कोई ऐसी चीज़ बता दे जिसके ज़रिए आपको पुकारूं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ मूसा, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया करो। ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की कि ऐ मेरे परवरदिगार, इसको तो तेरे सभी बंदे पढ़ते हैं। मैं तुझसे ऐसी चीज़ चाहता हूँ जो सिर्फ मेरी हद तक महदूद हो। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ऐ मूसा, इस विर्द को मामूली ना समझो। सातों आसमान और सातों ज़मीन अगर तराजू के एक पलड़े में रख दिए जाएं और दूसरे पलड़े में ला इलाहा इल्लल्लाह को रख दिया जाए तो ला इलाहा इल्लल्लाह का पलड़ा उससे ज़्यादा वज़नी होगा। अब हम अपने आज के वजीफे की तरफ चलते हैं। इसका फ़ायदा ये है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इसके ज़रिए से अल्लाह ताला से जो भी मांगते थे, अल्लाह पाक उनको अता फरमा देते थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद हदीस में इस बारे में ज़िक्र किया गया, जिसको हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से भी कई दफ़ा रिवायत किया गया है। हज़रत हसन बसरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अब्दुल्लाह बिन सलाम से मुलाकात की, उनसे कहा कि मैं आपको एक ऐसी हदीस ना सुनाऊं जो मैंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कई बार सुनी और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से भी कई मरतबा सुनी। तो उन्होंने फरमाया कि ज़रूर आप मुझे बता दीजिए। तो जब उन्होंने ये दुआ सुनी तो फरमाया कि खुदा की कसम, मेरे माँ बाप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुर्बान जाएं। ये वो कलमात हैं जो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अता किए थे। वो हर दिन इसे 7 मरतबा पढ़ा करते थे और जो भी अल्लाह से मांगा करते थे, अल्लाह पाक उन्हें अता फरमाते थे। और जो शख्स सुबह शाम इसे पढ़ेगा और जो भी दुआ अपने अल्लाह से करेगा, अल्लाह पाक इसकी दुआ कबूल फरमा देंगे। वो कलमात क्या हैं जो अल्लाह पाक ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अता किए हैं? वो कलमात ये हैं जो अभी हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। ये वो दुआ है जिसके ज़रिए से अल्लाह पाक से आप जो भी मांगेंगे, अल्लाह पाक आपको ज़रूर अता फरमा देंगे। ये वो दुआ है जिसके ज़रिए से अल्लाह पाक से आप जो भी मांगेंगे, अल्लाह पाक आपको ज़रूर अता फरमा देंगे।
آپ نے ان کلمات کے ساتھ ساتھ لا الہ الا اللہ کا ورد بھی ضرور کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی جو بھی حاجت ہے اللہ پاک کے حکم سے وہ ضرور پوری ہو کر رہے گی۔ میرے دوستوں، پھر دیکھیں کہ اللہ پاک آپ کی کیسے مدد کرتے ہیں۔ وہ مدد کیوں نہ کریں؟ چھوٹے بچے تو ہم میں سے ہر ایک کے گھر میں ضرور ہیں۔ آپ نے ایک ماں کی محبت اپنے بچے سے دیکھی ہی ہوگی۔ جن گھروں میں چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہاں ایک واقعہ اکثر پیش آتا ہے، وہ یہ کہ رات کے کسی پہر میں جب دنیا نیند کے مزے لے رہی ہوتی ہے، سوتا ہوا بچہ اپنی ماں کو پکارتا ہوا بیدار ہو جائے۔ اس کی آواز سن کر اس کی ماں بھی فوراً بیدار ہو جاتی ہے۔ بچہ بھوکا ہوتا ہے تو اسے دودھ دیتی ہے، بستر گیلا کر دیتا ہے تو کپڑے بدلتی ہے۔ غرض یہ کہ بچے کو جو بھی تکلیف ہوتی ہے ماں اپنی نیند اور آرام بھول کر اسے دور کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ ماں کی یہی محبت اسے ماں بناتی ہے۔ لوگ ماں کو تو جانتے ہیں، خدا کو نہیں جانتے۔ لوگوں کو یہ بات نہیں معلوم کہ جب خدا کو پکارا جاتا ہے تو وہ ایک ماں سے زیادہ تیزی سے اپنے بندے کی طرف لپکتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ بندے کی دعا معرفت کی دعا ہو، وہ مفاد کی دعا نہ ہو۔ مفاد کی دعا وہ ہوتی ہے جس میں انسان اللہ کو مسئلہ حل کرنے کی مشین سمجھ کر پکارتا ہے۔ جب دعا قبول ہو جاتی ہے تو اسے بھول جاتا ہے، اس کی پیش نظر صرف اپنی ذات ہوتی ہے۔ اللہ پاک کی عنایت، مہربانی، صفات عالیہ اور شکر گزاری کا کوئی احساس اس کے دل میں نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ بہت کریم ہے، وہ ایسی دعا کا جواب بھی دیا کرتے ہیں، مگر اس میں وہ انسانوں کی حکمت و مصلحت کی رعایت ضرور دیکھتے ہیں۔ اس کے برعکس معرفت کی دعا اس دل سے نکلتی ہے جو خدا کو اس کی عنایت اور صفات کے حوالے سے جانتا ہے۔ ایسا دل بچے کی طرح ہے، اپنی تکلیف پر تڑپ کر اپنے رب کو پکارتا ہے، مگر اس کا پکارنا محض پکارنا نہیں ہوتا، وہ خدا کی صفات کا اعلیٰ ترین بیان بھی ہوتا ہے۔ وہ کسی بچے کی آواز پر ماں کو اٹھتے دیکھتا ہے تو کہتا ہے کہ اے رب، یہ سوئی ہوئی ماں روتے ہوئے بچے کے لیے اٹھ گئی، میں کیسے مان لوں کہ وہ رب جسے نیند آتی ہے نہ اونگ، اپنے بندے کی آہ پر اس کے دکھ دور کرنے نہ اٹھے گا۔ یہی وہ دعا ہے جس کے بعد ہر ناممکن کام ممکن ہو جاتا ہے۔ آسمان و زمین کا مالک ماں سے زیادہ تیزی سے لپک کر اپنے غلام کی دستگیری کرتا ہے، مگر بدقسمتی سے آج اس دور میں یہی معرفت بھری دعا بہت کم ہے۔ وہ اللہ ہی تو ہے جو اپنے ہر ایک بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ اللہ پاک اپنے ہر بندے کی حاجتیں پوری فرماتا ہے، اور وہی تو ہے جو حاجتیں پوری کرنے والا ہے، اور وہی تو ہے جو ہمیں رزق عطا کرتا ہے، اور وہی تو ہے جس نے ہمیں رات عطا کی تاکہ ہم سو سکیں، اور وہی تو ہے جس نے ہمیں دن جیسا تحفہ دیا کہ اپنے اور اپنے بچوں کے لیے رزق کی تلاش کریں۔ اللہ وہی تو ہے جس نے بہتے ہوئے پانی میں ہمارے لیے مچھلیاں پیدا کی۔ اللہ وہی تو ہے جس نے آسمانوں میں سے ہمارے لیے بارشیں برسائیں، جس نے اس پوری کائنات کا ذرہ ذرہ انسان کے لیے پیدا کیا اور انسان کو خاص اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ تو کیوں نہ ہم اپنے رب کی طرف راغب ہوں اور اپنے اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر کیوں نہ چلیں۔ اللہ وہی تو ہے جس نے ہمیں قرآن جیسی نعمت عطا کی جو ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ میرے دوستوں، آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ آج کا عمل آپ کو اگر پسند آیا ہو تو لازمی اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، کیونکہ اچھی بات کسی کو بتانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل زی اسلامک وظائف سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر لیں اور ساتھ ہی بیل کے بٹن پر بھی کلک کر لیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ساتھ ساتھ ملتا رہے۔ آپ سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ اسلام کو پھیلانے میں جتنا ہو سکے ہمارا ساتھ دیں۔ جزاک اللہ خیر۔